ऐसा सोचता हूँ कि सबसे पहले हमको यह समझना आवश्यक है कि गुरु कौन है। क्योंकि सबसे बड़ा धोखा जिंदगी में, सबसे बड़ा धोखा सिर्फ यही होता है। ये तो हम सबने सुना है, सबको समझाया गया है, सबको ये चीज बताई गई है कि गुरु बिना ज्ञान संभव नहीं। गुरु का होना बहुत जरूरी है। और इसी बात को देखकर जितने ये कहें कि होशियार से होशियार, बड़े से बड़ा ठग, वो सब गुरु बन के बैठे। ये आदमी का गुण है, आप सब महसूस करते हैं। सब गुरु बनना चाहते हैं। आप भी देखना, कभी कोई कुछ पूछे, भले कुछ नहीं मालूम, फिर भी बताने के लिए तैयार हो जाते हो। कभी ये तो कहता ही नहीं कोई आदमी कि मैं नहीं जानता, ये कुछ ही नहीं करा कभी। हाँ, आपकी कार खराब हो गई, मैंने कार को हाथ नहीं लगाया कभी। फिर भी जाऊंगा जरा देख लेना यार, इसमें पेट्रोल आ रहा कि नहीं आ रहा। क्यों? सब गुरु बनना चाहते हैं। मैं लगभग 24 वर्षों से यही काम कर रहा हूं। और मुश्किल से इतने ही लोग आते हैं, मुझे पता है। और जितने मेरे से जुड़े, अभी भी मैंने सुना एक आदमी को लेके आए, फलाना करे, यहाँ क्यों नहीं आते हैं, इतना अच्छा फायदा होता है। आप लोगों का ये रहता है कि यार देखो ना, सबके यहाँ तो बड़े बड़े गुरु हो गए, उनके यहाँ तो इतनी भीड़ होती है, करोड़ों लोग आते हैं, लाखों लोग पंडाल में बैठते हैं। नहीं भाई, तुम्हें पता नहीं है, वो गुरु कतई नहीं है। 1% गुरु नहीं हो। ठग बहुत अच्छे हैं, उनके यहाँ भीड़ होती है। मैं 24 साल का अनुभव बता रहा हूँ, आपका अनुभव इतना नहीं है। जितने मेरे को मिले सब ने यही कोशिश करी कि बढ़ाएं, लोगों को बढ़ना चाहिए। इतनी अच्छी बात करते हो, इतना अच्छा मिलता है, इतना अच्छा यहाँ से फायदा होता है, इतना अच्छा यहाँ से ज्ञान मिलता है, फिर भी लोग क्यों नहीं आ रहे? मुझे पता है यहाँ नहीं आएंगे इससे ज्यादा कभी। गौतम बुद्ध आज दुनिया का दूसरे नंबर का धर्म यदि कोई है तो बौद्ध धर्म है। उनके अनुयायी दुनिया में दूसरे नंबर पर हैं। पहले नंबर पर ईसाई धर्म, ईसा मसीह के फॉलोअर। दूसरे नंबर पर गौतम बुद्ध के। और गौतम बुद्ध ने 40 वर्षों तक यही काम किया, ज्ञान देने का। मगर कभी कोई भीड़ नहीं हुई। बहुत गुरु हैं। यही एक सबसे बड़ा सूत्र बता रहा हूं मैं आपको। जहां भीड़ देखो समझ लेना कि ये गुरु नहीं है, हो ही नहीं सकता।
गुरु के यहाँ कभी भीड़ नहीं होती है, और जहाँ भीड़ होती है वो गुरु नहीं है, ठगोरा बहुत अच्छा है। करोड़ों करोड़ों शिष्य है, मैं नाम नहीं लूंगा किसी गुरु का, तो सब मेरे पीछे पड़ जाएंगे हैं। बोले 4 करोड़ शिष्य है दुनिया में इनके। मुझे बताइए 100 साल से 150 साल से तुम्हारा पंथ चल रहा है, 4 करोड़ शिष्य हैं आज भी दुनिया में, कोई भी सत्संग में 1,50,000 से कम लोग नहीं आते। तुम्हारा पैमाना क्या है सदगुरु को देखने का? तुम क्या देखते हो? यही देखते हो कि वहां भीड़ कितनी होती है? बस अपन भी चलो, नहीं है वो सदगुरु। सदगुरु के यहाँ भीड़ नहीं होती कभी, बल्कि जीते जी कोई पूछता भी नहीं, कथावाचक को वो पूछते। ये फर्क बता रहा हूं मैं, गुरु और सदगुरु का फर्क है। सदगुरु के जीते जी कभी भी उसके यहाँ भीड़ नहीं होती, और जिसके यहाँ भीड़ हो वो सदगुरु नहीं है। और जिसके यहाँ भीड़ होती है मरने बाद कोई नहीं पूछता उसको, वो कथावाचक है, सिर्फ भीड़ इकट्ठी कर सकता है, पर उसको कोई नहीं पूछता। अब मैं बताऊं आपको, बड़े बड़े संप्रदाय जानते हैं आप लोग, उनके पिताजी भी गुरु थे या उनके पहले वाले भी गुरु थे, कौन पूछ रहा है? आज जो है उसको थोड़ा पूछ रहे हैं, क्योंकि उसने वही करा है। ऐसे ऐसे हुए भारत में, जहां वो जिंदे रहे तो उनकी कथा में 2-2 लाख लोग बैठे हैं, मगर जाने के बाद कोई नहीं पूछता कि वो कौन थे। ये कथावाचक, ये उन ठगोरों की क्वालिटी। दूसरा गुरु, सच्चा गुरु वो होता है जिसके जीते जी कभी भी कोई भीड़ नहीं होती, उसके मरने के बाद भीड़ होती है। आज देख लो, आपके सामने की बात है, साईं बाबा हर चौराहे पे मंदिर मिलेंगे। अब तो भगवान ही हो गए, वो 150 साल हुए, 125 साल गए कौन? अभी अभी के हैं, मगर सारी दुनिया में मंदिर बन गए, भगवान हो गए, और जीते जी कौन था उनके पास? कोई नहीं था। गौतम बुद्ध का मैंने बताया आपको, कोई था? आज जैन कितने हैं दुनिया में? जैन धर्म हुआ महावीर स्वामी के बाद, बौद्ध धर्म हुआ गौतम बुद्ध के बाद। गौतम बुद्ध के साथ कितने लोग थे? आज दुनिया में दूसरे नंबर का धर्म है, किंतु उस समय कोई नहीं रहा। 40 साल तक घूमते रहे, प्रवचन देते रहे, लोगों को समझाते रहे, किंतु कोई भीड़ नहीं, कोई ने नहीं पूछा। संत शिरोमणि कहते हैं रैदास को, है संतों में भी शिरोमणि सबसे आगे, मगर जीते जी कौन था उनके साथ? दुनिया में ना, भारत का ही नहीं कह रहा, सारी दुनिया में कबीर के फॉलोअर मिल जाएंगे आपको, कबीर को जानने वाले मिल जाएंगे, कबीर पंथ के मिल जाएंगे, मगर जीते जी कौन था साथ में? कितने लोग जाते थे सत्संग में? कोई नहीं, 5-10 मिल गए तो बहुत। और किसी भी एक को बता दो मेरे को नाम, बहुत हुए हैं,
ज्ञानेश्वर संत, संत नामदेव, कई संत, मगर भीड़ किसी के यहाँ नहीं होती। तो इस बात का तो बिल्कुल चिंता ही मत पालना। और क्यों इकट्ठा करना चाहते हो लोगों को? भीड़ अज्ञानियों की होती है, ज्ञानी की भीड़ नहीं होती है। आप कहते हो इतने लोग आ जाएंगे तो फिर क्या होगा? अरे इतने लोग आ जाएंगे, वो ज्ञानी कभी हो ही नहीं सकते ना। ज्ञानी तो गिनती चुनती के ही होते हैं। तो ये चिंता क्यों पालते हो? क्यों इकट्ठा करना चाहते हो लोगों को? हाँ, दुकान दुकान है, वो दुकानें चलती है, खूब चलती है। हाँ, दुकान, जिनको दुकान चलाना है, जिनको पैसे कमाना है, वो करते हैं। जिनको जरूरत नहीं है, देखिए वो क्यों भीड़ इकट्ठा कर रहा है। मैं तो कह रहा हूं इतने भी नहीं आया तो मुझे जरूरत नहीं, एक भी नहीं आया तो जरूरत नहीं। भाई मेरा को भीड़ की जरूरत थोड़ी है, समझने वालों की जरूरत है। देखिए एक अंग्रेजी की कहावत है, भीड़ मूर्खों की होती है। जितनी भीड़ होगी उतने मूर्ख बढ़ जाएंगे। सोचो आप, एक गांव होता है, वहां समझदार लोग कितने होते हैं? देखा, सबको मालूम है। आपके मोहल्ले में, आपके शहर में समझदार लोग कितने होंगे और मूर्ख कितने होंगे? देखना, मूर्खों की संख्या ज्यादा होगी कि समझदारों की ज्यादा? समझदार बहुत कम होते हैं। एक आध गांव में एक आध मिलेगा है? समझ में भी तो आना चाहिए ना। तो क्यों इकट्ठा करना चाहते हो? और फिर ये कोई आप बैठे हो 10-20 जने, ये उन लाखों से कम नहीं है। इनको ही समझ में आया, और ये यात्रा एक दिन की नहीं है बहनों भाइयों, ये जन्मों की यात्रा है। पता नहीं कितने जन्म से आपने भक्ति की, साधना की, तो यहां तक आ पाया हो। ऐसे वैसे नहीं आ सकते। ये एक जन्म का यात्रा नहीं है, ये कई जन्मों की यात्रा। और जिनके वो सीढ़ियां हैं चढ़ के यहां तक, मैंने तो यहां तक एक कहावत बनाई मैंने खुद ने, कई किताब में नहीं पढ़ा, किसी शास्त्र में नहीं पढ़ा। जब भगवान की भक्ति पक जाए तो गुरु मिलता है। गुरु को ऐसा मत समझना। कबीर कहते हैं कि गुरु को ऐसा मत समझना, गुरु बहुत मुश्किल से मिलता है। दुनिया रूठे, गुरु ठोर है। गुरु रूठे नहीं, ठोर। गुरु इतनी बड़ी चीज है, सारी दुनिया रूठ जाए कोई बात नहीं, गुरु के पास चले जाना, कभी दुखी नहीं रहोगे। दुनिया रूठे, गुरु ठोर है। गुरु रूठे नहीं, ठोर। दुनिया भी रूठ जाए तो भी गुरु के पास ठिकाना है, पर गुरु रूठ गया तो
फिर ठिकाना नहीं बचेगा। इसलिए हरि का भजन पक जाए, हरि की भक्ति पक जाए। हरि सरल है, ईश्वर सरल है, क्योंकि उसको कुछ कहना ही नहीं है, तो बैठे बेचारे। तुम रो के करो कि हंस के करो, भक्ति सबकी झेल लेते हैं। जब ईश्वर की भक्ति, ये जितने लोग बैठे हैं, मैं गारंटी से कह रहा हूं, इन सब की हरि की भक्ति पक्की है, परिपक्व हुई है। इनने सब ने किसी न किसी जन्म में, जन्मों से हरि की भक्ति की है, जो आज गुरु के पास बैठ पाए। हरि की भक्ति पके तो गुरु मिलता है, और गुरु की भक्ति पक जाए तो गुरु नाम मिलता है। गुरु नाम बहुत कठिन है, मुझे अपना अनुभव है। ऐसे ऐसे लोग हैं जो 20 साल से कोशिश कर रहे हैं, मगर नाम नहीं ले पाए। मैंने सबसे पहला प्रवचन अपने इंदौर के विजयनगर में किया था। 1 महीने का शिविर था, 1 महीने बाद नाम हुआ था। उसमें एक बहुत बड़े ऑफिसर आए थे, नाम नहीं लूंगा मैं उनका, तो इन होएगी बेचारे की। महीने भर का भी शिविर किया उन्होंने, उसमें भी नाम नहीं मिला। इसके बाद वो 3 दिन यहां भी रह के गए, 3-4 शिविर अटेंड कर लिए उन्होंने। शुरू पहला मेरा प्रवचन सुना उस आदमी ने, पर आज तक नाम नहीं मिल पाया उसको। और इतनी बार कोशिश करी, एक बार तो वो यहाँ कपड़े लत्ते लेके 3 दिन रहे। वो बोल आपकी तो देखता हूं कैसे नाम नहीं मिलता। घर इंदौर में गाड़ी घोड़े नौकर चाकर ड्राइवर सब, मगर इसके बाद 2 दिन रहे और दूसरी रात में उनके घर से, परिवार से कोई की मौत हो गई। और रात कोई फोन आ गया कि वो गुजर गए और रायपुर जाना। अब बेचारे रात कोई भगे यहाँ से, सुबह नाम होने वाला था। तो मैंने क्या बताया आपको, मैंने खुद ने बनाया, हरि की भक्ति पके तो गुरु मिलता है, और गुरु की भक्ति पके तो गुरु नाम मिलता है, और गुरु नाम की भक्ति पके तो मुक्ति मिलती है। आप खुद अनुभव करते हैं, भले इतने से लोग बैठे हैं। मुक्ति कहते हैं संसार से मुक्त हो जाना, संसार का छूटना। देखिए आप अपने आप को देखिए कि मैं नाम की भक्ति, जिन लोगों ने नाम ले रखा है, कि मेरी नाम की भक्ति जितनी पकी है, उतनी चीजों से, उतने संसार से मुक्त हुआ हूं कि नहीं। ये हर आदमी कहेगा कि हाँ मैं इतनी चीजों से मुक्त हो गया। क्यों? जितनी नाम सुमरन आपका रहा है। 1 घंटे वाला क्या कहेगा कि मैंने इतनी भक्ति करी, गुरु नाम की, इतना गुरु नाम का अभ्यास करा, मुझसे ये चीज छूट गई। 2 घंटे वाले से पूछो, वो कहेगा मेरे से इतनी इतनी चीज छूटी। छूटना ही मुक्त होना है। कितना मुक्त होना है? मरेंगे ना पर
जब अपना क्या बचेगा? कुछ नहीं। कुछ बचेगा क्या? मरने के बाद कुछ बचता है क्या किसी का? नहीं। जितना मरने के बाद छूटता है संसार, उतना जीते जी छूट जाए, इसका नाम मुक्ति है। जीते जी मरने पे जितना छूटे, यानी सब कुछ छूटना, कुछ बचेगा क्या? हाथ पैर सर बुद्धि इज्जत पैसा कौड़ी धन दौलत परिवार बच्चे, कुछ बचेगा? नहीं। उतना ही जीते जी कुछ ना बचे। मेरा सारा खत्म हो जाए मेरे जीते जी, इसका नाम मुक्ति है। और भैया छोटी सी बात, आप मान लो गुटखा खाते हैं, सिगरेट पीते हैं, बीड़ी पीते हैं, और छूट गई तो क्या कहेंगे? आप बीड़ी चाहिए क्या? आप गुटखा चाहिए क्या? नहीं। फिर गुटखे से मुक्त होगा, बीड़ी से मुक्त होगा। दारू पीते हैं और दारू छूट गई तो दारू से मुक्त होगा। है पैसे के लिए मरे जा रहे हैं और पैसा छूट गया तो नहीं, मेरे को नहीं चाहिए, मुक्त होगा। और जिसको कुछ नहीं चाहिए, कुछ भी नहीं चाहिए, वो मुक्त है। जो चाहिए उससे हम बनते हैं। आदमी चाहिए तो आदमी से बंधे हैं, औरत चाहिए तो औरत से बंधे हैं, पैसा चाहिए तो पैसे से बंधे हैं, चाय चाहिए तो चाय से बंधे हैं, दारू चाहिए तो दारू से बंधे हैं। अब आप सोचो कि आप कितनी जगह बंधे हो। जितना चाहिए उतने बंधन, और जितना नहीं चाहिए उतना मुक्ति। और कुछ भी नहीं चाहिए, कुछ भी नहीं चाहिए, वो मुक्त है। और जो मुक्त है वो शरीर छोड़ के जाए जिस दिन, उस दिन मोक्ष भी है। जीते जी मुक्ति होती है, मोक्ष नहीं होता कभी। जीते जी मुक्ति होती है, और मुक्ति होती है संसार से। जितना संसार छूट गया उतने से मुक्ति, और जितना रह गया उतना भी बंधन, उतने बंधन है। और कुछ नहीं बचा तो मुक्ति। और मुक्ति और मोक्ष में इतना सा फर्क है कि सब कुछ जीते जी छूट जाए और मरने के साथ शरीर छूट जाए। भाई मरने पे क्या छूटता है? शरीर। तो जीते जी सारी दुनिया छूट जाए और मरने पे शरीर भी छूट जाए और उसको भी छोड़ दे, उसका भी मोह ना हो, तो मोक्ष होगा। ये मोक्ष की कहानी है। अब आप सोच लो, समझ में तो आ ही गई। भाई खूब बीड़ी पीते थे, बीड़ी के लिए मरे जा रहे थे। अभी चाय की आदत से देख कईयों को, चाय ना मिले तो प्राण निकल जाते हैं। वो एक बार हमारे साथ कुछ भाइयाँ भी थी, भाई भी थे, घूमते कहीं निकल जाते हैं तीर्थ वगैरह को, तो वो एक बहन कहती है कि मेरे को तो चाय ना मिले तो मेरी आँख निकल जाती। मैंने कहा आँख का चाय से क्या लेना है? बोले नहीं, बहुत दर्द होता है। उनका होता है। अब सोच लीजिए, आपकी चाय से बंधे हैं, वैसे ही बेटे से बंधे हैं, बेटी से बंधे हैं, घर से बंधे हैं, इज्जत से बंधे हैं, दौलत से बंधे हैं, कितने बंधे हुए हैं। और छूटता जाए तो, और गुरु वही है जिसका सब कुछ छूट गया, जो जीते जी मुक्त हो गया, वो गुरु है। हमने लिख रखा है, हाल के अंदर आप लोगों ने पढ़ा होगा। गुरु कौन होता? सदगुरु किसको कहते हैं? जिसको कभी भी कुछ भी नहीं चाहिए,
جس کو بھیڑ چاہیے، سننے والے چاہیے، وہ بھی گرو نہیں ہے۔ یہ تو چار آ جاتے، ایک آتا تو ایک کے لیے ستسنگ، آپ لوگوں کو پتا ہے، کئیوں کو تو ایک آدمی کے لیے میں نے 13 سال تک روزانہ 1 گھنٹے کا پروچن کیا۔ ایک آدمی سننے والا اور ایک کلا میں بولنے والا، اور 1 گھنٹے کا پروچن۔ کیا لین دینا میرے کو؟ بھائی کوئی سننے آ رہا ہے، ٹھیک ہے، بھگوان دے رہا ہے، نکال رہا ہے، نکل رہا ہے، میں کیا تو دے رہا ہوں، میرے پاس ہے کیا ہے؟ کیا ہے میرے پاس؟ پھر نکل رہا ہے تو بھگوان میں بھیج رہا ہے، نکل جاؤ، تو 4 کے لیے بھی نکلے اور 1 کے لیے بھی نکلے، اور 100 کے لیے بھی وہی، اور 1000 کے لیے بھی وہی، اور 1,00,000 کے لیے۔ کیوں دیکھنا ہے اس کو؟ ابھی کچھ چاہیے، دیکھیے بڑا مشکل پڑتا میرے کو، آپ لوگ بولتے بھی ہیں تو سننا بھی، ابھی کچھ چاہیے، کچھ نہیں تو سننے والے چاہیے۔ میرے کو ماننے والے کتنے ہیں؟ کیا کرنا میرے کو؟ کروں کیا؟ ایک بھی نہ آئے میری بلا سے، اور 1,00,000 بھی آ جائے تو بھی جو سیوا اتنے کی کر رہا ہوں 1,00,000 کی کر دوں۔ کرنا کیا ہے میرے کو؟ بھائی وہی مائک، وہی بیٹھنے کی جگہ، وہی آواز، وہی سب بھگوان نے دیا، وہ نکل جائے۔ یہ کیوں دیکھوں کتنے ہیں؟ بتائیے، آج سے 20 سال پہلے، 22 سال پہلے آئے تھے وہ، جن کا میں نے 13 سال آئے، جو ان تو تمہارے کو 7-8 سال ہوگا، اور 10 بجے فکس، یہاں سے 20 کلومیٹر دور سے ڈیلی گاڑی ڈرائیور لے کے آنا، آ کے بیٹھ جانا، برابر میں بھی تیار ہو کے بیٹھتا تھا ان کو پروچن کرنے کے لیے، اور وہ تیار ہو کے آتے تھے۔ اس زمانے کے انجینئر، جب اندور میں انجینئرنگ کالج ہی نہیں تھا، اس سمے کے پڑھے ہوئے، میرے سے 15 سال بڑے تھے عمر میں، اس سمے کے انجینئر 13 سال تک ڈیلی آیا۔ ناگا ہو کبھی خدا نہ خواستہ کوئی کام آ جائے، سال 6 مہینے میں، سال 2 سال میں 1 آدھ بار تو چھٹی مانگتے تھے۔ 4 دن پہلے کہتے تھا گرو جی وہ فلاں دن فلاں جگہ جانا پڑے گا، بہت آ رہا، تو اس دن نہیں آ پاؤں گا، باقی دے لیا۔ تو جس کو اس کا مہتو ہوگا، جو سمجھ گیا ہوگا یہاں تک، وہ یہاں کے بیٹھے گا۔ کیا سمجھیں گے؟ میرے پاس ہے، میں آپ کو ایڈریس دے دوں، یہیں اندور کا 10 جنے کا، جو ایسے ایسے ہیں کہ 10 سال تک آئے اور ڈیلی آئے، اور 10 سال کے بعد میں کبھی نہیں آیا، اور آج بھی ان کے پاس جا کے پوچھو تو وہ کہتے ہیں یار ہم 10 سال تک گئے ہیں، کنتو وہ بہت اوپر کی چیز ہے، بولے ہمارے بس کی نہیں ہے، سمجھ میں نہیں آئی بات، چھوڑنا پڑا، مگر تم مت چھوڑنا، وہ یوں کہیں گے تم مت چھوڑنا، ہو بہت بڑھیا چیز، اس میں کی چیز کہیں نہیں ملے گی، آپ کو دنیا میں نہیں ملے گی، پوچھا میں نام لیتا ہوں،
मगर हम नहीं जा पा रहे, हम इस लायक ही नहीं, और वो कभी नहीं आए उसके बाद, ऐसे भी है। तो हमको उनको थोड़ी देखना। यहाँ मैं आप लोगों से कहता हूँ, रोज कहता हूँ, जो आता है उसको कहता हूँ, फोन पे बात कर लो, व्हाट्सएप पे बात कर लो, फेसबुक पे बात कर लो, यहाँ आके मेरे से 10 बार पूछो, मैं तुम्हारे अकेले के लिए तैयार हूँ। जहाँ कहो वहां तैयार हूँ, आपके घर बुला लो, वहां आके समझा दूंगा। ज्ञान परमात्मा तो सबसे सरल भाई, ज्ञान से सरल दुनिया में कुछ है ही नहीं। वो तो कठिन इन गधों ने बना रखा, ये दुकानदार है ना जो तुम्हारे तथाकथित लाखों लोग के लेके बैठे हैं, ज्ञानी धार्मिक गुरु, उन लोगों ने बिगाड़ रखा। वो लोग ऐसा बताते हैं कि आपको तो कभी होगा ही नहीं। अब तू गुरु किस बात का यार है? फिर गुरु किस बात का? तो मैं उस शिष्य के जो 13 साल तक डेली आया, यहाँ देख लेना, मेरी फोटो नहीं मिलेगी आपको, उसकी फोटो लगी शिष्य की। शिष्य का जन्मदिन मैं मनाता हूं, गुरु उस लायक होके गए। और तुम 150 साल से 100 साल से यही पंथ चला रहे हो, करोड़ तुम्हारे शिष्य हैं, 40-40 साल से तुमने जैसा बताया वो नाम का सुमरण और फलाना कर रहे हैं, कुछ नहीं हो रहा, एक भी नहीं हुआ है। तुम्हारा बेटा देखना कैसे तुम्हारे गुरु, तुम्हारा बेटा दुनिया के बुरे काम कर रहा है, वो गुरु बन जाता है। और बेचारे ये लाखों लोग सैकड़ों साल से तुमने बताया उस रास्ते पे चल रहे हैं, और इनमें इस लायक एक भी नहीं हुआ। गुरु वो नहीं है कि लोग कितने इकट्ठे हुए, गुरु वो है कि उसके बाद ज्ञान को उपलब्ध कितने लोग हुए। हमारा जीवन की सार्थकता इतनी है कि हमारे जाने तक 10 लोग भी यदि इसमें के हो गए, मैं आपको नाम बताऊं, वहां चले जाना, आप मेरे शिष्यों से मिले, आप कहोगे कि अरे यार ये तो गुरु से भी आगे दिख रहा, तो मानना। हाँ, तो गुरु सही है? 60-60 साल से लोग, पूरी उम्र हो गई, 20 साल से 25 साल के थे और नाम लिया, और आज 80 साल के हो गए, और आज भी घंटा 2 घंटे का सुमरन रोज करते हैं, और कहीं नहीं पहुंचे बेचारे, वहीं के वहीं। हद हो गई है। तो मैं डग्गे की चोट कहता हूँ, 3 महीने मेरे साथ बैठ जाओ, और कुछ ना हो तो मेरा कान पकड़ लेना, जो कहूँ उतना करना पड़ेगा, बस 3 महीने में। वो तो इतना, और 3 महीने तो बहुत होगा, 3 मिनट में यदि कोई करने वाला हो तो 3 मिनट में। परमात्मा इतना कठिन थोड़ी है, तो सबसे सरल है। बोलिए आप झूठ बोलना कहाँ सीखे हो? माँ के पेट में सीख के आया था कोई? यही सीखे हो? झूठ बोलना तो कभी नहीं आता था तुमको, तुम सबको एक भी झूठ नहीं आते थे कभी। कोई बच्चा कभी पैदाइशी झूठा नहीं होता, फिर संसार, माँ बाप, दुनियादारी झूठ बोलना सिखा देती। तुमको सबको मालूम है तुम झूठ बोलते हो, तुमको नहीं मालूम ये बात झूठ है कि सच? कितना सरल, मत बोलो है।
یہ ہو گیا کام، ہو گیا کام، کسی گرو کی ضرورت نہیں. چلو بےایمانی کرتے ہو بھائی، یہ چیز میری نہیں ہے ابھی تو مجھے نہیں معلوم ہے کیا؟ دیکھنا، یدی میری نہیں ہے یہ فون رکھے ہیں آپ لوگوں نے ریکارڈ کرنے کے لیے، اب مجھے نہیں معلوم کہ یہ میرے ہیں کہ نہیں ہے. سب کو معلوم ہے تو ان کو اٹھا کے جیب میں دھیرے سے رکھ لوں. بھائی جب نہیں ہے میرا تو میں کیسے رکھ لوں؟ یہ آج زمین کم سے کم 2 کروڑ کی تو ہوگی. میرے نام پر، ایسا نہیں خریدی ہوئی ہے، رجسٹری، نامانترن سب میرے پاس، میرے نام پر خریدی ہے. مجھے معلوم ہے کہ نہیں کہ میں نے خریدی کیا؟ یہ تو معلوم ہے. پیسے کس نے دیے، کہاں سے آئے، مجھے نہیں معلوم، بھلے میرے نام پہ. اب آج بےایمانی کروں تو میری ہے ہی. سب مانتے کہ میں گرو جی کی ہے، گرو جی کے نام پر گرو جی نے خریدی. مگر یہ تو مجھے پتا ہے کہ نہیں، لوگ نے انہیں پیسے دیے. کیسے میری کر دو؟ یہ ہو کیا کام؟ کہاں جھوٹ بولنے کی ضرورت ہے، کہاں بےایمانی کرنے کی ضرورت ہے. کچھ بھی نہ کرو زندگی میں، وہ لکھ رکھا ہم نے دیوار پہ کہ آدمی ایمانداری سے ایماندار ہو جائے تو بھی جان کو اپلبدھ ہو سکتا. کسی گرو کی آوشکتا نہیں، کسی سمرن کی آوشکتا نہیں، کسی بھکتی کی ضرورت نہیں. ایمانداری سے ایماندار ہو جائے. ہم یہاں بیٹھے ہیں، دیکھنا میرے لیے تخت بچھا ہے، اتنی اونچی جگہ بچھائی، اس پر گدا بچھایا، اس پر چادر بچھائی، اس پر بٹھایا آپ لوگوں نے. مجھے نہیں معلوم کہ اس میں میرا کیا ہے. اور جب آپ نے بٹھایا ہے، آپ نے اتنا اونچا بٹھایا ہے تو میرا دھرم کیا ہے؟ مجھے نہیں معلوم کہ بیچارے اپنا کام دھندا چھوڑ کے پیٹرول جلا کے اور یہاں آ کے بیٹھے ہیں. تو میرا دھرم کیا ہے؟ ایمانداری سے ان کو وہ چیز بتاؤں جس سے ان کا 2 گھنٹے کا ٹائم جو خراب ہوا ہے اس کا کچھ ملے. پیٹرول جلا کے آئیں، کھوٹی ہو کے آئیں، اس کا ان کو ملے پھل. یہ میرا دھرم ہے. یدی میں ایسا نہیں کرتا ہوں تو ان کے ساتھ بےایمانی کر رہا ہوں، اور بےایمانی کا پھل بےایمانوں کو ملتا ہے. یہ ایمان کا پھل ہے. میں 24 سال ہو گئے، آج تک ایک ستسنگ، ایک بھی پروچن یہ نہیں ہوا کہ فلاں دن پروچن ہونا تھا، اس دن گھر میں سو رہا ہوں، بیمار ہو گیا. 24 سال میں ایک بار ایسا نہیں ہوا. اور لگاتار چل رہا ہے. ایسا کوئی مہینہ دن، بھائی ہفتے میں جیسے 2 دن پروچن ہوتے ہی ہیں. ہاں کوئی نہ آیا ہے تو پھر بیٹھے. ابھی نام شیر تھا، شکروار سے شروع ہونا تھا. اب کوئی نہیں آئے تو بھی 9:30 بجے نہا دھو کے اسی طرح تیار ہو کے بیٹھ گئے. کوئی آئے گا تو سنا ہے. میں ہمارا فرض ایماندار یہ ہے. ہم بھی بےایمانی کر سکتے ہیں، سب جگہ آدمی بےایمانی کر سکتا. غریب سے غریب آدمی بےایمان، امیر سے امیر آدمی بےایمان. اس کو نہیں معلوم کہ میں کام یہ بےایمانی کر رہا ہوں. چھوڑ، کسی گرو کی ضرورت نہیں.
کوئی بھگوان کی ضرورت نہیں، کسی مندر کی ضرورت نہیں، اور موکش کی گارنٹی میری، تمہاری مکتی ہو گئی۔ تم کو نہیں معلوم کیا جھوٹ بول رہا ہوں، کیا سچ بول رہا ہوں، کس کا مال کھایا جا رہا ہوں، کس کے ساتھ۔ یہاں تو سگا بیٹے کے ساتھ باپ بے ایمانی کر رہا، اور بیٹا باپ کے ساتھ بے ایمانی کر رہا، سگے بھائی کے ساتھ بے ایمانی کر رہا ہے، سگی بہن کے ساتھ بے ایمانی کر رہا ہے، پتنی پتی سے بے ایمانی کر رہی ہے، پتی پتنی سے بے ایمانی کر رہا ہے، دوسروں کو کیا غیر کو کیا چھوڑیں گے، دنیا بھر کی چوری۔ بھیا دیکھو، گیانی ہونا، دھارمک ہونا، ستیہ کو اپلبدھ ہونا ہے، بھگوان بن جانا، نر سے نارائن ہو جانے کا نام گیانی ہونا ہے۔ اور نارائن کب ہوگا؟ جس میں کسی بھی پرکار کا کوئی دوش نہ رہ جائے، وہ بھگوان ہے، سیدھی بات ہے۔ کسی بھی پرکار کا کوئی کلنک نہ رہ جائے، کسی بھی پرکار کی کوئی چوری، غلطی، جھوٹ، فریب، بے ایمانی نہ رہ جائے، وہ بھگوان ہے۔ تو کتنا سرل کام ہے، ہم ہی تو کر رہے ہیں نا بھائی، جھوٹ تو میں ہی بول رہا ہوں نا، یدی میں بول رہا ہوں تو نہ بولوں، کتنا سرل ہے۔ بھائی جھوٹ بول رہا ہوں نہ بولوں، بے ایمانی کر رہا ہوں نہ کروں، ہو گیا کام۔ آپ کو کبھی بھی کوئی بھی نام کے سمرن کی بھی ضرورت، نام کی بھی ضرورت، چلو تم تو پیدا ہوئے ہو ایماندار، پیدا ہوئے ہو سچے، پیدا ہوئے بھگوان، مگر یہ سنسار نے آپ کو جھوٹ، فریبی، بے ایمان اور جانے کیا کیا سکھا دیا۔ بولو ہے کوئی ایسا آدمی جس نے کبھی کسی کو دھوکہ نہیں دیا؟ کئی لوگ کہتے ہیں، آپ لوگوں کو پتہ نہیں ہوتا، کئی میرے کہتے ہیں کہ جی ہم نے تو کوئی غلطی نہیں کری، کوئی بے ایمانی نہیں کری، کچھ نہیں کری، جب بھی ہم کو ایسا ہو گیا، میں نے کہا ایسا ہو ہی نہیں سکتا، بھگوان بے ایمان ہے کیا ہے؟ ضرور کچھ کیا، کیوں؟ پھل کو دیکھ کے کرم کا پتہ لگ جاتا ہے، کرم کو دیکھ کے پھل کا پتہ لگ جاتا ہے۔ آپ کا اگلا جنم کون سا ہوگا یہ تم پتہ لگا سکتے ہو؟ اگلا جنم ہوگا کہ نہیں ہوگا یہ بھی پتہ لگا سکتے ہو؟ میرے پتہ ہے، میں لگا سکتا ہوں آپ کے کرموں کا پتہ، آپ کا اگلا جنم کون سا ہوتا ہے میرے سے پوچھ لینا۔ میرا اگلا جنم کون سا ہوگا یہ پوچھو، ہوگا ہی نہیں، کیوں ہوگا؟ بھائی دیکھیے، آپ کو یاد ہے، سب کو یہ بات یاد ہے، ہو میں کوئی نئی بات نہیں کر رہا ہوں۔ آپ سوچو، یدی آپ کو گٹکا کھانے کی عادت ہے، تمباکو گٹکا، تو آپ کے اندر خیالوں میں سب سے زیادہ کیا آتا ہے؟ گٹکا۔ نہ ملے تو گٹکے لکھ کے لیے مرے جا رہے، اسی کی بات بار یاد آتی کہ نہیں؟ تو مرنے کے بعد اپن سب کو یاد ہے، مر جاتا آدمی تو 10 دن اس کے سرانے، سر کی طرف وہ چیز رکھتے ہیں
جو اس کو عادت رہتی ہے. جو بیڑی پیتا ہے اس کے سر کی طرف بیڑی رکھتے ہیں, جو چائے پیتا ہے اس کے سر کی طرف چائے رکھتے ہیں, جو دارو پیتا تھا اس کے سر کی طرف دارو رکھتے. کیوں رکھتے معلوم؟ پتا ہے ہم کو کہ وہ آتما اس کی اس چیز کے لیے بھٹکتی ہے, تو یہی مل جائے گی بیچارے کی آتما نہیں بھٹکے گی, اس لیے رکھتے ہیں. ایسا نہیں 10 ہی دن کے لیے بھٹکتی ہے, پھر وہ تو بھٹکتی جب تک ہے جب تک اس میں کی یونی میں نہیں چلا جائے. اگلی یونی کیوں بنتی معلوم؟ اگلا جنم کیوں ملتا ہے؟ مکتی کس کو کہتے ہیں؟ موکش کس کو کہتے ہیں؟ جس کا اگلا جنم پھر کبھی نہ ہو مکتی مکت ہوگا. اب یدی تمباکو کھانے میں من بھٹک رہا تھا, دیکھ, تو مرنے کے بعد بھی کہاں بھٹکے گا؟ تمباکو کا ملے گی, تمباکو کا ملے گی. اور تمباکو کھائی جا سکتی ہے آدمی ہو کے, ہے نا؟ تو آدمی بننے جائے گا, یا تمباکو میں بھی کیڑے لگتے ہوں, تمباکو کا کیڑا بنے گا. ایک آدمی تھا, انجینئر تھا بہت بڑا, ایک ستسنگ میں اس نے پوچھ لیا میرے کو, نہیں سائنٹسٹ تھا, ویگیانک, کہ گرو جی پھر تو آدمی کی یونی میں جانا ہو تو دارو پینا اچھی چیز ہے. پھر تو دارو پینے, کیونکہ آدمی دارو پیتا, تو دارو پیتے رہیں گے تو اگلی یونی آدمی کی ملے گی. میں نے کہا ایسا نہیں ہے, دارو میں بھی کیڑے پڑتے ہوں, دارو میں بھی کیڑے ہوتے ہیں دارو کے, ہاں, اور اگلا جنم پہلے کیڑا بنے گا, کیونکہ وہ تو تھوڑی معلوم ہے کہ منوش جیون اچھا ہے کہ کیڑے کا جنم اچھا ہے. پھر جو سلبھ ہو, سب سے زیادہ سلبھ اس یونی میں جائے گا. تو کیڑے مکوڑے کی سلبھ ہے یونی, وہاں ملے گی. آدمی کی یونی تو جب ہی ملے گی میرے دوستوں, جب تم کو پرماتما پراپتی کا چسکا لگ جائے. کیوں؟ اب اس کا بھی سوچ لینا. پرماتما پراپتی کیول منشیہ یونی میں ہی ہو سکتی ہے, اور کسی یونی میں سمبھو نہیں. تو جیتے جی یدی آپ کو موکش کی چاہ رہ جائے, ساری چاہ چلی جائے اور موکش کی چاہ بچ جائے, تو منشیہ یونی طے ہے, منشیہ یونی ملے گی. شریمد بھاگوت گیتا میں بھی لکھا ہے کہ آپ اس یونی میں جس اسٹیج تک جائیں گے, جس استر تک جائیں گے, جس پیڑھی تک, جس سیڑھی تک آگے بڑھ جائیں گے, اگلا جنم وہیں سے شروعات ہوگا. ارجن نے پوچھا بھگوان کرشن سے, کیا یوگ کے راستے پر چلنے والا ویکتی چھن بھن مرتیو کے بعد چھن بھن تو نہیں ہو جائے گا, نمن یونی میں تو نہیں چلا جائے گا؟ تو بھگوان کرشن جنم کہتے ہیں کہ نہ, اس کا جنم شریمان لوگوں کے گھر میں ہوگا, اور وہ وہیں سے اپنی شروعات زندگی کی کرے گا. جہاں چھوڑا ہے اس یونی میں, وہیں سے آگے کی یونی شروع ہوگی. گیتا میں بھی لکھا. تو اکارت نہیں جائے گی, نہ بھی مکت ہوئے جنم میں, تو بھی جتنا آگے بڑھ گئے ہیں اگلا جنم وہاں سے شروع ہوگا. یعنی اتنی کمائی, ساری کمائی ڈوبنے والی ہے, مگر بھکتی کی کمائی, ستسنگ کی کمائی کبھی نہیں جائے گی.
ये कमाई आपकी सुरक्षित हो गई क्या? यहाँ से अगली जन्म शुरू होगा। जीते जी मनुष्य योनि में मुक्त हो गए तो कोई योनि में आने का सवाल ही नहीं उठता। किंतु आए भी तो मैंने बताया ना कि बीड़ी में मन लगा है तो फिर बीड़ी के कीड़े भी पड़ते हैं, वहां पहुंच जाएंगे। चाय के है तो और किसी चीज की जरूरत नहीं है, सिर्फ भगवान की, सिर्फ धर्म की, सिर्फ, तो फिर मनुष्य योनि पक्की। अगला जन्म भी मनुष्य योनि का होगा और मनुष्य योनि में भी भक्ति से ही शुरू करेगा। जन्म से कोई गुनाह नहीं करेगा, कोई गलती नहीं करेगा, कोई चोरी बदमाशी नहीं करेगा और ज्ञान में ही आगे बढ़ेगा। तो जितना सुधर जाए जीवन उतना ही सही है। ठीक है, आगे ये प्रसाद ले लो, प्रसाद बांट। आप सब लोगों को बनाना खाना है। हाँ।